कारी साहब ने अपनी नाते पाक में एक मिसरा पढ़ा कि दुनिया से काले घोरे का झगड़ा मिटा दिया। पढ़िए कुरान करीम, ज़ाहिरन सूरह इब्राहीम की आय मुबारका है, किताबुन अंज़लनाहु इलैका लितुख़रिजन्नास मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर। नबी आए थे लोगों को जुल्मतों से निकाल कर नूरानियत की जानिब सैर कराने के लिए। यहाँ पर गोरा करने पैगंबर नहीं आए थे, बल्कि दिल को नूर ईमान से मुनव्वर करने के लिए आए थे। यही वजह है जनाब बिलाल हबशी सियापोस्त हैं, लेकिन परवरदिगार आलम ने अपने हबीब के ज़रिए बिलाल को वो रुतबा और मर्तबा अता किया कि बिलाल मनारे अज़ान पर पहुँच गए, सदाए तकबीर बुलंद की। मुसअब इब्न उमैर तारीख़ का एक नाम है, जवान है, अभी खानवादा मुसलमान नहीं हुआ है। जब जंग में शहीद होते हैं तो कहते हैं नबी आज़म मुसअब को इनके लिबास में दफन किया जाए। और फिर नबी ने वो तारीख़ी जुमला कहा, हादा अब्दुन नव्वरल्लाहु क़ल्बा। मैं इसी तरह शुक्रिया अदा करता हूँ उन तमाम टीवी चैनल्स का जो इस प्रोग्राम को रिकॉर्ड कर रहे हैं, बिलखुसूस हादी टीवी, विन टीवी और इसी तरह गौहर कैसेट सेंटर और दीगर तमाम वो मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो या प्रिंट मीडिया, जो यहाँ पर आए इस प्रोग्राम को कवर करने के लिए। अज़ीज़ान गिरामी, हमारी बज़्म में इस वक्त चंद एक अहम नाम हैं जिनकी तकरीरें हमें और आपको सुनना है। वक्त बहुत महदूद है और कुछ वक्त मैं भी उसमें लिए ले रहा हूँ। गुजारिश करूँगा मैं जनाब डॉक्टर मोहम्मद अली रब्बानी साहब से, जो कल्चरल एडवाइज़र हैं, कि वो स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ और अपने बयानात से नवाज़ें। बंदे अलान तकाज़ा मिकुनम अज़ जनाब डॉक्टर मोहम्मद अली रब्बानी के बजाय गए खुदशुन तशरीफ़ बरन व बा बयानात खुदशुन क़ुलूब मारा बहरमंद कुनन व हमिन तौर बंदे तकाज़ा मिकुनम अज़ जनाब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आग़ाए मीसम ज़ैदी की तशरीफ़ बरन व बा तर्जुमे मरदुम शहर लखनऊरा ब इन बयानात गिरान बहा मुस्तफ़ीद कुनन बर मोहम्मद व आल मोहम्मद सलावत। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन। خیلی خوشحالم در این شب میمون و مبارک در محضر شما بزرگواران عزیزان علمای کرام حضور پیدا کردم و توفیق بسیار بزرگی است برای بنده و خداوند بزرگ رو شاکرم از اینکه در محفلی حضور پیدا کردم که به نام نامی پیامبر جمعی از علمای اهل سنت و شیعه جمع شدند تا به یکی از موضوعات مهم جهان اسلام که بحث وحدت امت اسلامی است بپردازم. بسم الله الرحمن الرحیم। मुझे बहुत खुशी है कि उलमा के इस मजमे में, जिसमें बरादरान अहले सुन्नत और तशा दोनों से ताल्लुक़ रखने वाले उलमा पाए जाते हैं, हाज़िर हुआ हूँ और परवरदिगार का शुक्र अदा करता हूँ कि इस मौके पर मुझे उसने तौफ़ीक़ दी है कि हाज़िर होकर कुछ बातें आप हज़रात की खिदमत में वहदत से मुताल्लिक़ पेश करूँ। چون فرصت کوتاه است من فقط میخوام در خصوص یک موضوع نسبت اخلاق و وحدت امت اسلامی سخن بگم. پیامبر اکرم در قرآن کریم وقتی ازش توصیف میشه عمدتاً به وجوه اشاره میشه که وجوه اخلاقی پیامبره. از پیامبر به عنوان اسوه حسنه و کسی که دارای خلق عظیم بود و رحمتاً للعالمین بود اشاره میشه. بعضی از مفسرین اشاره میکنن که این وجه از خلق پیامبر عمدتاً اشاره به محاسن اخلاقی پیامبر داره، یعنی اون وجهی از رفتار پیامبر که تعاملات اجتماعی است و ارتباطات انسانی و بشری است. لذا هم تأکید و توجه بر خلقیاتی است که ارتباطات و تعاملات و توجه بر رأفت و رحمت پیامبر داره و هم توجه است به تعریفی که از اخلاق دارن علما که رد و سیئاتی بالحسنه است. این گونه نیست که اخلاق صرفاً داد ستد خوبی در مقابل خوبی باشه، بلکه همونطور که سیره پیامبر هست، پیامبر اکرم با خوبی پاسخ بدیها رو هم میداد و یکی از
مظاهر و جلوه‌های اصلی در خلق پیامبر رأفت و رحمت و تعامل مثبتی بود که با انسان‌ها داشتند، ولو انسان‌هایی که در حق ایشون بدی کردند. आपने फरमाया वहदत इस्लामी इस तकरीर का मौजू है जिसमें ख़ास तौर से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और उनके अखलाक़ी वजूद से मुताल्लिक़ बातों को पेश करना है। हकीकत में आपने जो उसवे हसना पेश किया है और जो आपका अज़ीम अखलाक़ था वो अपनी जगह के ऊपर बेमिसाल। आप फरमाते हैं कि मुफस्सिरीन ने खुल्क़ से मुताल्लिक़ जब गुफ्तगू की है तो उस मकाम पर ख़ास तौर से हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्तिमाई ज़िंदगी और उसमें आपका अखलाक़ हसना लोगों के साथ, और सिर्फ़ इतना ही नहीं बल्कि बुरे लोगों के मुकाबले आपने जो तरीक़ाकार और अपना अखलाक़ पेश किया जिसके असरात आज तक दुनिया में दिखाई देते हैं। قرآن کریم دو وظیفه عمده رو برای پیامبر ترسیم میکنه. یکی تعلیم کتاب و حکمت، یعنی رشد عقلی بشر، و دیگری تزکیه است که همون اخلاق و تنظیم مناسبات انسان با خود، خدا و جامعه است. لذا پیامبر تعریف میفرماد که انی بعثت لاتمم مکارم الاخلاق. خلاصه بعثتش رو تکمیل مکارم اخلاقی میدونه. وقتی از پیغمبر سوال میکنن دین چیست، میفرماد الدین و الاخلاق. تمام دین رو ایشون اخلاق میدونن. आपने फरमाया कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मक़ासिद का जब तज़किरा हुआ तो उसमें दो चीज़ों का ख़ास तौर से ज़िक्र हुआ, किताब की तालीम और साथ साथ तज़किया नफ्स। और इस सिलसिले में हकीकत में अगर देखा जाए तो आपने ख़ुद फरमाया इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अखलाक़। हकीकत में दीन वही है जो अखलाक़ है। अखलाक़ दर हकीकत दीन का पैगाम देता है और दीन दर हकीकत वही है जो अखलाक़ है। و همین ویژگی برجسته پیامبر بود که جامعه جاهلی عرب رو توانست متحول بکنه و تبدیل بکنه به یک جامعه آرمانی، فرهیخته و متمدن. حضرت امیرالمومنین علیه السلام در خطبه دوم نهج البلاغه داره توصیف میکنه جامعه جاهلی رو که یک جامعه آشفته، ناآرام و پر از فتنه و جنگ بود و جاهلیت و تبعیض و انواع مفاسد اخلاقی برش حاکم بود. در چنین جامعه پیامبر اکرم توانست با محاسن اخلاقی خود دلها رو متحول بکنه و اونها رو تبدیل بکنه به یک امت واحده و با اخلاق و ارزش‌های متعالی اسلامی. रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस ज़माने में आकर ख़िदमत अंजाम दी है इंतहाई नासाजगार हालात थे। इस सिलसिले में अमीरुल-मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाते हैं, जिसका नहजुल बलागा के खुतबे नंबर 2 में ज़िक्र मौजूद है कि आप ने अपने हुस्न अखलाक से लोगों पर वो असरात मुरतब किए जो बहरहाल बेमिसाल थे। همین توجه به اصل محاسن اخلاقی و فضایل اخلاقی بود که پذیرش اصل کرامت، برادری، رأفت و رحمت و محبت نسبت به یکدیگر و پذیرش تنوع و تکثر قومی و فرهنگی و نگاه فراجغرافیایی و فراقومی داشتن به انسانها که اینها دلها رو به هم متحد کرد و یک جامعه متحد اسلامی تشکیل داد. हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महासिन अखलाक़ी के नमूनों में से अहम तरीन नमूना ये था कि जोग्राफ़ियाई हदूद को तमाम करते हुए आपने उसको नज़रअंदाज करते हुए एक ऐसा अपना हुस्न अखलाक़ लोगों के सामने पेश किया जो बहरहाल बेहतरीन और बेमिसाल था. در طول قرون گذشته هم در هر زمانی که جامعه و امت اسلامی به این اصول اخلاقی توجه داشتند و در تعاملات و ارتباطاتشون فضیلت‌های اخلاقی رو مبنا و ملاک تعاملات خودشون قرار دادن، اون جامعه متحد و پیشرفتی بود. کما اینکه در قرونی که تمدن اسلامی بر اساس تعاملات فکری و فرهنگی عربی و ایرانی و آفریقایی شکل گرفت و انسان‌های مسلمان فارغ از مرزهای جغرافیایی
در بستر یک گفتگو و تعامل به ساخت تمدن بزرگ اسلامی و همکاری کردند. हर ज़माने में उस उम्मत इस्लामी को ये हिदायत रही कि उस उसूल अखलाक से वाबस्ता और पीरास्ता रहे। फ़जीलत अखलाक़ी यही थी कि इस्लामी तमद्दुन हदूद के बाहर निकल कर कोई ईरानी हो या कोई अफ्रीक़ा से ताल्लुक़ रखता हो, इस बात की कोई हैसियत नहीं थी। फ़ज़ाइल अखलाक़ी हदूद के अंदर पाबंद नहीं। و در هر دوره که از این فضیلت‌های اخلاقی دوری گزیدند، دچار یک جهل خود برتر بینی شدند و فراموش کردند اون اسوه حسنه که پیامبر اکرم بهشون ارائه داده بود، جامعه اسلامی دچار تفرقه و تضادهای اجتماعی و فرهنگی گسترده‌ای شد. जिन्होंने दूरियां इख्तियार की और तमद्दुन इस्लामी अखलाक़ इस्लामी से दूर रहे, उनके दरमियान इफ्तराक़ात रहे, लड़ाइयाँ रहीं, झगड़े रहे। طبیعتاً امروزه هم یکی از راهکارهای اصلی برون رفت از چالش‌ها و مشکلات امت اسلامی تمسک به الگوهایی است که پیامبر اکرم در سیره و سنت نبوی در چارچوب شکل‌گیری یک جامعه اخلاقی و آرمانی ارائه داده‌اند وجود دارد. आज भी उम्मत इस्लामी की सबसे बड़ी मुश्किल यही है कि उसने वाक़अन इस्लामी जो ज़ाबिता बताया गया था अखलाक़ी, उससे दूरी इख्तियारी कर ली है और उस दूरी इख्तियार करने के नतीजे में आपस में इख्तिलाफ़ात और तफरीक़े का शिकार हो गए हैं। خیلی ممنونم از اینکه فرصتی شد. من بیش از این چون در محضر علمای بزرگ هستیم طبیعتاً باید از وجود ایشون استفاده کنیم. خیلی خوشحالم و تشکر میکنم از همه برگزار کنندگان این مراسم میمون و مبارک. امیدوارم که خداوند متعال به همه ما توفیق بده در مسیر ارزش‌های اخلاقی که یادگار و میراث بزرگ پیامبر اکرم هست گام برداریم. हम बहुत शुक्रगुज़ार हैं और मुझे बहुत खुशी है इस प्रोग्राम में शरीक होकर के। तमाम इस प्रोग्राम को बरगुज़ार करने वाले अफराद के हम शुक्रगुज़ार हैं कि उन्होंने इस अखलाक़ी अक़दार को ज़िंदा रखने के वास्ते ऐसा प्रोग्राम मुनअक़िद किया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।